अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल हैं जी? खैर खैरियत से हैं। उम्मीद है तमाम दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में रेस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन विद ऑल प्रीवियस इंक्रीज़ के बारे में बात करेंगे कि जो पेंशन बहाल होती है तो उसमें आया जो उससे प्रीवियस इंक्रीज़ होते हैं जो पेंशन में लग चुके होते हैं तो आया वो एडमिजिबल होते हैं या वही जो कम्यूट हुई थी पेंशन एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट सिर्फ वही जमा कर दी जाती है पेंशन में। तो आज इस हवाले से जो है वो बात करेंगे क्योंकि मेरे एक जो व्यूवर है उसने सवाल किया है और उन्होंने पूछा है कि जी आप हमें बताएं कि ये इजाफे अब लग सकते हैं क्योंकि उनको जो इजाफे एडमिजिबल नहीं किए गए थे, अलाउ नहीं किए गए थे एट द टाइम ऑफ रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन। उनका पहले जो मैसेज मुझे आया है, सवाल आया, वो पहले देख लें, आपको सारे मसले की समझ आ जाएगी। वो लिखते हैं जी, अस्सलाम वालेकुम, मेरे वालिद साहब 1997 में PWD महकमा से रिटायर हुए और वो 2010 में वफ़ात पा गए। बाद में मेरी वालदा को फैमिली पेंशन मिलने लगी। 2013 में हमें मालूम हुआ कि हमारी पेंशन 2012 से डबल हो चुकी है, बहाल हो चुकी है। हमने इस सिलसिले में AGPR से रब्ता किया तो उन्होंने जो पेंशन कम्यूट की हुई थी जो कि तकरीबन 2200 रुपये थी, 2013 की पेंशन में जो उस वक्त ले रहे थे उसमें जमा कर दी और कहा कि आपकी पेंशन बहाल हो गई है। हमें पेंशन बहाली पर सिर्फ 2200 रुपये का फ़ायदा मिला। बाद में आपकी वीडियोस देखी तो उससे मालूम हुआ कि हमारी कम्यूट शुदा पेंशन जो बहाल हुई थी उसमें भी इजाफे लगने चाहिए थे जो कि हमें ना दिए गए। आपने इस सिलसिले में फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल के एक फ़ैसले का हवाला भी दिया था। एक तो हमें इस फ़ैसले की अगर कापी मिल जाए तो आपकी मेहरबानी होगी, और दूसरे नंबर पर इस वक्त हम जो मौजूदा पेंशन ले रहे हैं उसमें पिछले इजाफे लग सकते हैं या नहीं लग सकते, तो जो इनको पेंशन बहाली के वक्त नहीं दिए गए थे। इसके लिए हमें क्या करना होगा, किसको दरख्वास्त देनी होगी, बराए मेहरबानी इस बारे में हमें बताएं। अगर इस टॉपिक पर एक वीडियो बना दें तो दूसरे लोगों का भी भला हो जाएगा। ये एजाज सरवर साहब हैं जी कराची से, उनका ये मैसेज आया तो इस हवाले से जो है फिर आज की ये वीडियो बनाना पड़ी ताकि दूसरे अहबाब अगर कोई ऐसा मसला किसी का है तो, क्योंकि अक्सर ये सवाल आता रहता है, तो ताकि वो सारे एड्रेस हो जाएँ। तो इस सिलसिले में गुजारिश ये है कि थोड़ा सा मैं अगर आपको पेंशन इंक्रीज़ का जो है प्रीवियस एडमिजिबल होती हैं रेस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन में या नहीं होती, तो इस सिलसिले में 2011 में तकरीबन को 20-21 लोगों ने, रिटायर्ड पेंशनर्स ने, रिटायर्ड गवर्नमेंट मुलाजमीन ने, मिर्ज़ा इसहाक साहब थे और इसके साथ दूसरे ग़ुलाम मुस्तफ़ा और दूसरे काफ़ी लोग थे, 20 के करीब पिटिशनर थे। इन्होंने FST फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल में एक अपील दायर की कि इनको डेट ऑफ रिटायरमेंट से लेकर डेट ऑफ रेस्टोरेशन तक जो एडमिजिबल होते हैं पेंशन इजाफे, तो वो इनको भी दिए जाएं। क्योंकि इससे पहले होता ये था, जब इन्होंने ये अपील दायर की, वो ये होता था कि अगर फ़र्ज़ किया किसी की पेंशन एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट 1000 रुपया ग्रास पेंशन बनी, 2 पोर्शन हुए 50-50% और 500 और ये 500, तो ये इजाफे लगते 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 ये फ़र्ज़ किया 5000 हो गया एट द टाइम ऑफ रेस्टोरेशन। तो होता क्या था, ये 500 जब रेस्टोरेशन होती थी पेंशन की तो ये 500 इसमें जमा कर दिया जाता था, तो उनको कह दिया जाता था कि आपकी पेंशन बहाल हो गई है। लेकिन मिर्ज़ा इसहाक और दीगर जो पिटिशनर्स थे रिटायर्ड गवर्नमेंट मुलाजमीन, उन्होंने ये मौक़िफ़ अख्तियार किया फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल में कि उनको डेट ऑफ रिटायरमेंट से लेकर डेट ऑफ रेस्टोरेशन तक, एक तो उनको जो नेट पेंशन मिलती है या उसमें जितने इजाफे लगते गए हैं महंगाई के हिसाब से गवर्नमेंट जो है अलाउ करती है, तो उनको वही इजाफे डेट ऑफ रिटायरमेंट से डेट ऑफ रेस्टोरेशन तक उनकी जो कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन था जो कि बहाल हुई है तो उस पर भी लागू किए जाएं, ये मौक़िफ़ था। तो फेडरल सर्विसेज ट्रिब्यूनल ने 5 जनवरी 2012 को मुलाजमीन के हक़ में फ़ैसला दे दिया। 5 जनवरी 2012 को फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल का फ़ैसला आया, मिर्ज़ा मोहम्मद इसहाक वर्सेस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान फाइनेंस डिवीज़न वगैरह।
تو اس میں انہوں نے فیصلہ دے دیا اور ملازمین کا اور ریٹائرڈ ملازمین پینشنرز کا موقف تسلیم کر لیا کہ ان کو جو ہے اضافے جو ہے سابقہ ملنے چاہیے۔ اب میرے خیال میں یہاں تک سمجھ گئے ہوں گے۔ اس کے بعد جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے سول اپیل میں چلی گئی، سول پٹیشن دائر ہوئی، ریویو پٹیشن بھی دائر ہوئی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تو وہ بھی سپریم کورٹ نے ریجیکٹ کر دی اور فیڈرل سروس ٹریبونل کا فیصلہ اپ ہیلڈ رکھا۔ تو اس طرح حکومت پاکستان فائنانس ڈویژن کو جو ہے ایک آفس میمورنڈم جاری کرنا پڑا مورخہ 21 جنوری 2013 کو 21 جنوری 2013 کو ایک آفس میمورنڈم فائنانس ڈویژن نے جاری کیا، اور اس میں انہوں نے جو فیصلہ تھا ایف ایس ٹی کا غالباً 5/1/2012 کا ایف ایس ٹی کا 5/1/2012 کا فیصلہ، اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے کہا گیا اور فیصلہ کیا گیا کہ اس کو امپلیمنٹ کیا جائے، اور جو بھی ملازم ریٹائر ہے اس کی پینشن بحال ہوتی ہے تو اس کو سارے پریویس جو ہے وہ بینیفٹس دیے جائیں، پریویس انکریزز جو ہیں وہ دیے جائیں۔ اب یہ فیصلہ جاری ہو گیا 2013 میں 21 جنوری 2013 کو ایڈمٹ کر لیا حکومت پاکستان نے ایف ایس ٹی کا فیصلہ۔ اب یہ جو صاحب ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو جو 2200 روپے ملی تھی، کمیوٹ ہوئی تھی ان کی پینشن، تو وہ ان کی جمع کر دی گئی۔ اب اس میں ہوا یہ ہے کہ ان کی 4400 روپے غالباً پینشن جو ہے وہ گراس پینشن بنی ہوگی، تو اس کے دو پورشن ہوئے، 2200 ان کو نیٹ پینشن منتھلی پینشن کی صورت میں ملتی رہی، 50% جو کہ ملتی تھی، اور 50% جو ہے وہ کمیوٹ ہوتی تھی، یہ 2200۔ تو یہ جو اضافے ہیں یہ نیٹ پینشن میں لگتے 2013 تک جب ان کی پینشن بحال ہوئی تو غالباً یہ اس کو فرض کر لیتے ہیں کہ 10,000 بن گئے، ان کی پینشن اضافے لگتے 10,000 بن گئی 2013 میں۔ تو جب 2013 میں ان کی پینشن بحال ہوئی تو یہ اے جی پی آر کے پاس گئے، تو اے جی پی آر نے کیا کیا، انہوں نے صرف جو ہے یہ 2200 روپیہ اس میں جمع کر دیا جو پینشن کمیوٹ ہوئی تھی، تو یہ بن گیا 12,200 جی کہا گیا ان کی پینشن آپ کی بحال ہو گئی ہے لگ کر، تو ان کو صرف 2200 روپے کا فائدہ ہوا۔ جبکہ فیڈرل سروس ٹریبونل کا فیصلہ یہ آیا کہ جس طرح یہاں پر اضافے لگتے گئے ہیں منتھلی پینشن میں، تو جو پینشن بحال ہونی ہے کمیوٹڈ پورشن آف پینشن ریسٹوریشن آف پینشن ہے، تو اس میں بھی اضافے جو ہیں تمام ایڈمیزیبل ہونے چاہیے۔ یہ فیڈرل سروس ٹریبونل نے فیصلہ دیا، اور غالباً 21 جنوری 2013 کو فائنانس ڈویژن نے ایک آفس میمورنڈم جاری کرتے ہوئے اس فیصلے کو تسلیم کر لیا۔ تو اس فیصلے کی روح سے ان کی پینشن میں جو اضافہ ہے، چونکہ 2013 میں 10,000 تھی، تو یہاں پر بھی 2200 کی بجائے 10,000 آنا چاہیے، 10,000 اور 20,000 ٹوٹل ان کی پینشن ہونی چاہیے۔ جس طرح عرف عام میں کہا جاتا ہے کہ جی ڈبل ہو گئی ہے پینشن، تو اس طرح ڈبل ہوتی ہے پینشن، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ بالکل آپ حقدار ہیں، اس کا جو ہے نا آپ کو تمام اضافے جو ہیں وہ ملنے چاہیے۔ اس سلسلے میں آپ جو ہے وہ اے جی پی آر سے رجوع کریں، اے جی پی آر کو آپ درخواست دیں ایک، اور اس میں ریسٹوریشن آف کمیوٹڈ پورشن آف پینشن کے حوالے سے بقایا جات کلیم کریں، اور ان کو کہیں اس 21 جنوری 2013 کا فائنانس ڈویژن کا جو لیٹر ہے، تو اس کو جو ہے آپ ساتھ لفظ کر کے ایک درخواست دیں کہ فلاں تاریخ کو آپ کی پینشن بحال ہوئی تھی لیکن آپ کو پریویس انکریزز جو ہے وہ نہیں دیے گئے تھے، تو اس لیٹر کی روح سے یہ حقدار ہیں، لہٰذا انہیں جو ہے نا وہ پینشن اضافے دیے جائیں، تو پھر آپ کی پینشن امید ہے کہ ریوائز ہوگی، نیا پی پی او جاری ہوگا، اور آپ کے بقایا جات بھی بنیں گے۔ تو امید ہے یہ جو ہے وہ طریقہ کار آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ ریسٹوریشن آف کمیوٹڈ پورشن آف پینشن جو ہے وہ کس طرح ہوتی ہے، اس میں تمام اضافے جو ہیں وہ پچھلے ایڈمیزیبل ہوتے ہیں جو کہ آپ نیٹ پینشن کی صورت میں لے رہے ہوتے ہیں، تو جو پینشن کا وہ حصہ جو کمیوٹ ہوا تھا ایٹ دا ٹائم آف ریٹائرمنٹ، تو وہ پینشن اضافے صاحب کا وہ بھی اس میں ایڈمیزیبل ہوں گے۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔